वतकुलूना और आप खाते हैं अत्तुरास वरासत को अक्लल लम्मा पूरे तरीके से समेट कर अकल याकुलु खाना और ताकुलूना जमा मुज़क्कर हाजिर है फ़ेल मुज़ारे आप खाते हैं आप खाएंगे भी कह सकते हैं लेकिन इस जगह आप खाते हैं माना अत्तुरास वरासत को वरासत उस माल को कहा जाता है जो बगैर किसी बदले के मिले या माल दूसरी की मिल्कियत में बगैर किसी इवज़ के चला जाए। दुनिया में जो राइज तरीक़ाकार हैं उसमें जैसे ख़रीदो फ़रोख्त है तो एक आदमी की मिल्कियत में एक चीज़ जाती है दूसरे की मिल्कियत में तब दूसरी चीज़ जाती है, लेकिन वरासत में ऐसा नहीं होता। जिस आदमी की वरासत तकसीम हो रही होती है उसकी मिल्कियत में से चीज़ें निकल रही होती हैं और उसकी मिल्कियत में कोई चीज़ आ रही नहीं होती, तो बगैर इवज़ के किसी चीज़ के मिल्कियत तब्दील होना ये है वरासत। इस्लाम ने वरासत का एक पूरा कानून दिया है। ग़ज़वा उहद में हज़रत साद बिन रबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई। उनकी शहादत के बाद उनके भाइयों ने उनके माल पर, उनके घर पर, सब चीज़ों पर कब्ज़ा कर लिया और बेवा के पास कुछ भी नहीं रहा। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और उन्होंने शिकायत की कि ये बच्चियां हैं मेरे पास, इन बच्चियों की तरबियत करनी है, इन बच्चियों को बड़ा करना है और मेरे पास कोई माल नहीं है, कोई चीज़ नहीं है और ये साद की बेटियां हैं। अब इनका वालिद भी दुनिया में नहीं रहा और इनके चचाओं ने इनके माल पर कब्ज़ा कर लिया है। तो उस मौके पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वरासत का पूरा कानून सूरतुन निसा में नाजिल फरमाया, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। इस वरासत के कानून में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुख्तलिफ वरसा को मुख्तलिफ किस्म के हिस्से अता फरमाए, किसी को 8वां, किसी को 6ठा, किसी को 4था, किसी को 3रा, किसी को 2रा यानी आधा। ये हिस्से जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुकर्रर फरमाए हैं, इन हिस्सों को मुकर्रर करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि आप नहीं जानते अय्युहुम अक़रब कि कौन ज़्यादा करीब है रिश्ते के एतबार से, ये अल्लाह जानता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस हिस्से को मुकर्रर फरमाया है वो हिस्सा उसी तरीके से बिल्कुल मुनासिब और दुरुस्त है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इल्म के मुताबिक वो इस तरह है कि मैयत या जिसकी वरासत तकसीम हो रही है उसके करीब कौन है और कौन उसका ज़्यादा हकदार है उसके माल का, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही जानते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसी के हिसाब से उसको तकसीम फरमाया। फिर वरासत के बारे में यूँ भी इरशाद फरमाया कि वो थोड़ी हो या ज़्यादा, बहरहाल उसको तकसीम करना ही करना है। और वरासत के बारे में ये भी कानून इरशाद फरमाया कि जो फोत होने वाला शख्स है जिसकी वरासत तकसीम होनी है उसके लिए सिर्फ और सिर्फ 3रा हिस्सा अपने माल का 1/3 का वो वसीयत कर सकता है, उसके बारे में बाकी किसी इससे ज़ायद माल की वो वसीयत नहीं कर सकता। ये भी इरशाद फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जिस शख्स की वरासत तकसीम होनी है उसके जो वरसा हैं उन वरसा का हिस्सा कुरान मजीद ने मुकर्रर फरमाया है। फोत होने वाला शख्स उन वरसा के हिस्से में ज़्यादती या कमी का हक नहीं रखता, यानी 1/3 में वसीयत का हक तो रखता है लेकिन 1/3 में से अपने किसी वारिस को ज़्यादा देने के लिए वसीयत नहीं कर सकता क्योंकि उसका हिस्सा ऑलरेडी अल्लाह ने मुकर्रर किया हुआ है उसमें से नहीं दे सकता। उसका जिसका हिस्सा अल्लाह ने मुकर्रर किया हुआ है 1/3 में से फोत होने वाला शख्स अपने 1/3 हिस्से में से भी अपने वारिस के माल में इजाफा नहीं कर सकता, इजाफे की वसीयत नहीं कर सकता। इसी तरीके से
اپنے جو وارث اس کے مقرر اللہ رب العزت نے فرما دیے ہیں ان میں سے کسی کو محروم بھی نہیں رکھ سکتا. یہ بھی نہیں کر سکتا کہ یہ میرا وارث نہیں ہوگا، اس کو میں آگ کرتا ہوں، ایسا بھی نہیں کر سکتا. تو گویا کہ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے مال میں سب سے کم جس بندے کو اختیار ہے اپنے مال کا، وہ خود مالک ہے. مالک کو خود اپنے مال کے بارے میں خرچ کرنے کا اتنا اختیار نہیں ہے. حرام چیز میں خرچ نہیں کر سکتا، اسراف نہیں کر سکتا، اور ناجائز کاموں میں اس کو خرچ نہیں کر سکتا. اسی طریقے سے اس کو ضائع نہیں کر سکتا، اس کو اپنے وارثوں کو اس سے محروم نہیں کر سکتا. یہ تو گویا کہ اصل مالک تو اللہ ہے، اصل مالک تو اللہ ہے. اور یہی ہم نے ثابت کرنا ہے کہ اصل مالک اس مال کا اللہ ہے. ہم نے زندگی میں بھی اس کو ثابت کرنا ہے، اور ہم نے اس کو جو ہے وہ زندگی کے آخری وقت تک اس کو یقین کے ساتھ سامنے رکھنا ہے کہ مال کا اصل مالک اللہ ہے. اگر ہم اس بات کا یقین بٹھا لیں گے زندگی میں، اپنے دماغ میں بٹھا لیں گے کہ مال کا اصل مالک تو اللہ ہے، تو پھر ہم کبھی بھی یہ شکایت کسی کے سامنے نہیں کریں گے کہ میرے رب نے مجھے مال نہ دے کر رسوا کیا ہے، یا یہ کبھی نہیں کہیں گے کہ میرے مالک نے مجھے عزت بخشی ہے مال دے کر. نہیں، بلکہ ہم یہ سمجھیں گے کہ مالک نے جو مال دیا ہے وہ میرے امتحان کے لیے ہے. وہ اس مالک تو اس مال کا صرف اور صرف اللہ رب العزت ہے. میں نے اس کے اندر تصرف جو کیا ہے وہ جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، ممنوع کیا ہے، وہ جو میں نے تصرف کیا ہے اس کا میں حساب دوں گا اللہ رب العزت کے سامنے. اور حساب اللہ نے اس لیے لینا کہ مالک اصل میں اللہ ہے. تو اللہ رب العزت نے اس آیت میں لوگوں کا شکوہ دور کر دیا اور فرمایا کہ تم مال کو پورے طریقے سے ہڑپ کرنا چاہتے ہو، پورے طریقے سے کھانا چاہتے ہو. اکل اللمہ، لمہ جو ہے لام میم، میم اس کا روٹ ہے. اس کا ایک معنی ہوتا ہے گناہ صغیرہ سے بچنا، گناہ کبیرہ سے بچنا، اور گناہ صغیرہ اگر ہو جائے تو اس کے لیے توبہ کرنا. یا اس کا ایک معنی ہوتا ہے کہ گناہ کا ارادہ تو کر لینا لیکن گناہ نہ کرنا. اس کا ایک معنی یہ بھی ہے. سورۃ النجم میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے، والذین یجتنبون کبائر الاسم والفواحش الا اللمم. الا اللمم، یہ لمم جو ہے یہ یہی والا روٹ ہے، لام میم میم. تو اس کا ایک معنی جو ہے وہ ہے پورے طریقے سے گناہ سے بچنا. اور یہاں جب اکل اللمہ کا ساتھ استعمال ہوئے صفت کے طور پر تو معنی پورے طریقے سے سمیٹ جانا. تو یہ ایک بہت بڑا پورشن ہے اسلامی معاملات میں یا اسلامی معیشت میں، معاشی نظام میں، جس میں عام طور پر مسلمان کمزوری دکھا دیتے ہیں. اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کمزوری دکھانے والے مسلمانوں کے لیے کیا وعیدیں ارشاد فرمائی ہیں، انشاءاللہ ہم اس کا کل ذکر کریں گے. اس معاشی کمزوری سے بچنے کے لیے اللہ رب العزت نے یہاں ڈانٹ ڈپٹ کے طور پر فرمایا، زجر اور توبیخ کے طور پر فرمایا کہ آپ پورے طریقے سے وراثت کا مال ہڑپ کر جاتے ہو. اللہ رب العالمین اس گناہ سے محفوظ فرما دے.